बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। सबसे पहले तो आप तमाम दोस्तों को आज की इस क्लास में खुशामदीद कहता हूँ। जैसे कि तकरीबन हम लोगों के ये छठा लेक्चर है जिस इस्लामिक क्लासेस के हवाले से, इसमें हम और आप एक टॉपिक पे कर रहे हैं कि टीच योरसेल्फ इस्लामिक आइडियोलॉजी। हम और आप ये सीखने जा रहे हैं कि वाकई एक अकीदे को इंसान कैसे एडॉप्ट करता है, आइडियोलॉजी को इंसान कैसे एडॉप्ट करता है, आइडियोलॉजी को क्या चीज़ होती है। ठीक है, क्योंकि आप में से अक्सर आज की इस क्लास में नए लड़के आए, मैं तुम्हें ब्रीफ फिर थोड़ा सा कर लूँगा सारी क्लासेस का, फिर इस बार आज की इस क्लास को मैं आपके खिदमत में बयान करना चाहूँगा। देखिए, हम और आपने एक चीज़ कहती है, पूरी दुनिया जो है ना हमारी, ठीक है, ये दुनिया, इस दुनिया में बहुत सारे मखलूक़ात हैं, ठीक है, इंसान हैं, हैवान हैं, जितने भी हम और आप देखते जाएं सारे मौजूदात हैं, ठीक है। इनमें एक इंसान है, क्या है? इंसान है। कहते हैं इन सारी मौजूदात में इंसान की खुसूसियत यह है कि इंसान सोचता है, कहता है, क्या है? सोचता है, फिर इसके बाद ये इंतखाब करता है, दूसरा काम, ठीक है, तीसरा काम अमल करता है इसके बाद। यानी हम और आप जो भी अपने ज़िंदगी में हम और आप काम करते हैं, वो पहले हम और आप उस काम के बारे में सोचते हैं, ये मेरे लिए सही है या गलत है। इसके बाद उस काम को आप क्या करते हैं? चॉइस करते हैं। इसके बाद उस काम को क्या करते हैं? अंजाम देते हैं। कहते हैं कि इसके बाद हम और आप कहते हैं कि ये जो सोचना है, सोचता है, ये इसको कहते हैं फिक्र, ठीक है। यानी अगर हम और आप से कहें कि हमारी बॉडी पर किस चीज की हुकूमत है, तो क्या जवाब देंगे आप और आप? आपके ऊपर किस चीज की हुकूमत है? हाँ, शाबाश बोलिए। बस आप यहाँ बैठे हुए हैं, किस चीज ने आपको बिठाया? सोच ने। ये कौन सी सोच? कौन सी सोच? ये सोच कि मैं बैठूंगा तो मेरे लिए फायदा होगा ना, इस सोच ने आपको यहाँ पर रखा। इसी सोच को, इसी फिक्र को आइडियोलॉजी कहते हैं। क्या? आइडियोलॉजी, अकीदा कहते हैं। यानी हम इंसान इस पूरी कायनात में, चाहे मुसलमान हो चाहे गैर मुसलमान हो, कोई भी काम बगैर आइडियोलॉजी के नहीं करता, बगैर अकीदे और आइडियोलॉजी के नहीं करता। लेकिन ये इम्कान है जो आइडियोलॉजी वो इंसान रखता है वो सही हो या गलत हो, ये इम्कान है इस इंसान की, जो अकीदा क्या हो, सही या गलत, ये इम्कान है ना। अब अगर अकीदा सही है तो वो इंतखाब भी क्या करेगा? सही करेगा, अमल भी सही करेगा। लेकिन अगर अकीदा गलत है तो इंतखाब भी क्या करेगा? गलत करेगा, अमल भी गलत करेगा। लिहाजा इन क्लासेस को आप लोग आगे पढ़िए। पूरे इन क्लासेस का जो हदफ और मकसद ये है कि खुद इंसान थोड़ा सा सोचें कि यार इसका मतलब है, आज एक एथिस्ट जो हम और आप कहते हैं, मसलन एथिस्ट को इस्लामिक लैंग्वेज में क्या कहते हैं? मुल्हिद कहते हैं, ठीक है। हाँ, या हम कहें बेदीन, ठीक है ना, बेदीन है, और हम और आप दीनदार हैं, ठीक है ना। इसको हम मुल्हिद या बेदीन क्यों कहते हैं? किस बिना पर कहते हैं? अकीदे की बिना, आइडियोलॉजी है उसके पास, इसका भी एक आइडियोलॉजी और अकीदा है, आइडियोलॉजी है, ऐसा नहीं है कि आइडियोलॉजी नहीं है, उसका आइडियोलॉजी है। दीनदार को हम दीनदार क्यों कहते हैं? फिर भी एक अकीदे की बिना पर, ऐसा नहीं है कि हम अगर अकीदे किसी को दीनदार कहें, ठीक है। तो फिर अब आप सवाल करेंगे, भाई हम और आप एक एथिस्ट को एथिस्ट किसके बिना पर कहते हैं? का इस आइडियोलॉजीज की बिना पर। का इनका आइडियोलॉजी क्या है? का इनकी पहली आइडियोलॉजी है कि खुदा को नहीं मानते, खुदा का इनकार, अकीदा है ना, एक फैक्ट है, नहीं है, अकीदा है कि भाई हम, आप और हम दीनदार हैं। क्यों? किस बिना पर? इस अकीदे की बिना पर, क्योंकि हम खुदा को मानते हैं, ठीक है। हम यानी दीनदार तो खुदा को मानते हैं, ये खुदा को नहीं मानते। और दूसरी चीज, यानी ये सारे दीन, सारे अदियान का इनकार करते हैं, ठीक है, सारे अदियान के इनकार करते हैं, जितने भी दीन है ना सब का इनकार करते हैं, चाहे मुसलमान, चाहे इस्लाम,
चाहे सिख चाहे जैन जितने भी जो कहते हैं दीन है, हम ये कहते हैं इनका शियार क्या है, एथिस्ट क्या, हम दीन को नहीं मानेंगे, हम उसकी जगह क्या मानेंगे, सेकुलर रहेंगे, आम रहेंगे, अपने अकल के मुताबिक अपने हिसाब से कानून बनाएंगे। लेकिन ये लोग क्या करते हैं, दीन को मानते हैं ना, दीन को मानते हैं, ठीक है। तो इस आइडियोलॉजी के बिना पर हम इन्हें क्या कहते हैं, दीनदार। इस आइडियोलॉजी के बिना पर हम इन्हें क्या कहते हैं। तो क्या मुमकिन है इस दुनिया में कोई इंसान बगैर आइडियोलॉजी के रहे? नहीं है। इसलिए एथिस्ट को कहते हैं एथिज्म ए न्यू रिलीजन। एथिज्म आज का नया रिलीजन है। क्यों भाई, एक अकीदा तो है तुम्हारे पास भी, तुम्हारे पास भी आइडियोलॉजी है, कानून है। ऐसे तो नहीं है कि इंसान फितरत के खिलाफ, ऐसे कि मैं किसी को नहीं मानता, ठीक, तुम किसी को नहीं मानना भी ये भी एक आइडियोलॉजी है, नहीं है। मैं दीन को नहीं मानता, किसी भी दीन को नहीं मानता, तो किसी की दीन को भी ना मानना भी एक आइडियोलॉजी है, नहीं, ठीक, वाज़ेह हुआ यहाँ तक। तो इस बिना पर मसलन उसी किताब सवाल है, जो लोग हाजिर थे वो जवाब ना दें, जो नहीं थे वो कोशिश करें। मसलन एक इंसान है, ये इंसान है ना, एक इंसान है जुल्म करता है, ठीक है, एक इंसान है जो मजलूम की हिमायत करता है, ठीक है, और एक तीसरा इंसान है जो खामोश है, यानी ना वो जुल्म करता है ना मजलूम की हिमायत करता है। अब आप लोगों से जो नए आए हैं, इनसे मैं पूछूं, इस इंसान के इन तीन कामों का इल्लत क्या है, क्यों इन लोगों ने ऐसा किया? एक इंसान ने जुल्म किया, एक इंसान मजलूम की हिमायत करता है, एक इंसान खामोश रहता है, क्यों? सोच क्या सोच? जुल्म करने वाले ने क्या सोचा? उन्होंने सोचा कि मेरा बेनिफिट यह है कि मैं किसी का हक छीन लूं। मेरे अब वो बेनिफिट, मैंने पहले कहा, सही और गलत हो सकता है, अकीदा सही और गलत हो सकता है। अब उसने सोचा कि मैं किसी का हक छीन लूंगा, उसमें मेरा फायदा है। वो दूसरे का अकीदा सही रहता है, तो कहता है मैं किसी मजलूम के हक में नहीं छीनूंगा, बल्कि मैं उसकी हिमायत करूँ, तो भी एक आइडियोलॉजी है। और खामोश रहने वाले भी आइडियोलॉजी है, वो कहता है यार ना मैं किसी जालिम के साथ ना किसी मजलूम के साथ, खामोश रहो, ठीक है। और आजकल के अक्सर इंसानों की हाल ये वाली है, खामोश रहना। हालांकि एक दीनदार इंसान को ऐसा नहीं होना चाहिए, एक दीनदार इंसान को खामोश नहीं रहना चाहिए, उसे इस कैटेगरी में होनी चाहिए, कम से कम हो, ठीक है। तो यहाँ तक वाज़ेह, इसका मतलब है कि आइडियोलॉजी एक मुहिम है, आइडियोलॉजी मुहिम है कि हम और आप ऐसा नहीं कह सकते कि मैं इस्लामिक आइडियोलॉजीज को नहीं सीखूंगा तो तब भी आप क्यों, मैं मुसलमान हूँ। नहीं, आप नमाज पढ़ेंगे, रोज़ा रखेंगे, हज पे जाएंगे, जितने भी आप अमाल करेंगे, शादी करेंगे, दोस्तों से बात करेंगे, जितने भी हमारे एक्टिविटीज़ हैं, उसमें अगर आप आइडियोलॉजी सीखे होंगे तो उसके मुताबिक आप चलेंगे। अगर आपके पास आइडियोलॉजी नहीं है, सुनाई है, तो फिर आप उसी हिसाब से अमल करेंगे। अब इम्कान है उसके मुताबिक अगर सही नतीजे पे पहुंचे तो ठीक, गलत गए तो आप मुकस्सर होंगे, लेकिन वो आइडियोलॉजी हमने नहीं सीखा। तो इसका मतलब है कि हम इंसान ऐसा नहीं है कि कोई भी काम, चाहे आप दीन सीखो या ना सीखो, आप एक फिक्र के तहत करते हो, है ना। लिहाजा ज़रूरी है कि हम और आप इस आइडियोलॉजीज के बातों पे सवाल पढ़ते हैं। ये तो एक बहुत मुख्तसर में मैंने ब्रीफ दिया है, ठीक है। अब जैसे आपका अकीदा होगा ना, ठीक है, इसी अकीदे की बिना पर आपकी मसलन वर्ल्ड व्यू होगी, क्या वर्ल्ड व्यू होगी आपकी। गलत हो तो आप लोग सही करके लिखना अपने यहाँ, ठीक है। वर्ल्ड व्यू से मुराद क्या है? मसलन जैसे आप एक आइडियोलॉजी रखते हो, आप एक मुसलमान हो, एक मुसलमान दुनिया को कैसे देखता है? एक मैटेरियलिस्ट है, वो मैटेरियलिस्ट दुनिया को क्या देखता है? एक मार्क्सिस्ट है, मार्क्सिस्ट दुनिया को क्या देखता है? एक हिंदू है, हिंदू दुनिया को क्या देखता है? हर इंसान की दुनिया को किस निगाह से देखता है, इसे कहते हैं हम वर्ल्ड व्यू। क्या है? वर्ल्ड व्यू।
ٹھیک ہے، یعنی دنیا کے بارے میں ہماری نظر کیا ہے؟ آیا یہ دنیا اچانک وجود میں آیا ہے آئی ہے، یا اس دنیا کو کسی خالق نے بنایا ہے نا؟ یہ سب باتیں نا، اس ورلڈ ویو میں ہم اور آپ 3-4 باتوں پہ عمل کرتے ہیں. 3-4 باتیں کیا ہیں اس میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ایک پہلی چیز ہے یہ کہتے ہیں اونٹولوجی، ٹھیک ہے. دوسری چیز ہوتی ہے کوسمولوجی. تیسری چیز ہے ہمارے پاس ہیومنولوجی، اور چوتھی چیز ہمارے پاس رہتی ہے ایک ٹھیک ہے. اس آٹھولوجی میں ہم کیا کرتے ہیں؟ وجود کے بارے میں بحث کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ تھوڑا سا لکھیے، یا اسے ہم کہیں گے فارسی میں ہستی شناسی، یعنی کوئی چیز موجود ہے یا نہیں، کوئی چیز موجود ہے نہیں. اس میں ہم اور آپ جہان کو پہچانیں گے، جہان کی پہچان. اس میں آپ کہیں وجود کی پہچان، جہان کی پہچان، انسان کی پہچان، اور راستے کی پہچان. ٹھیک ہے. جب آپ کہتے ہیں کہ میری ورلڈ ویو یہ ہے، تو آپ پہلے کہتے ہو کہ میں اس دنیا کو کیسے دیکھتا ہوں. کیا مطلب کیسے دیکھتا ہوں؟ ٹھیک ہے نا، کیا مطلب آپ کہتے ہیں میں اس دنیا کو ایسے دیکھتا ہوں، کیسے دیکھتا ہوں؟ ان 4 چیزوں میں آپ کی کیا نظر ہے؟ ٹھیک ہے. مثلا اس وجود کے سلسلے میں یہ بحث جو ہے اونٹولوجی جو ہے، یہ فلسفے میں بحث ہوتی ہے. اس کا جو گفتگو یا اس پہ جو ڈسکس ہوتی ہے وہ ہمیشہ فلسفے میں ہوتی ہے. جو فلسفی پڑھتے ہیں اس میں مطلب اس میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کیا یہ پوری دنیا وجود ہے یا نہیں. مطلب ہم اور آپ جو دنیا میں ہیں یہ وجود ہے یا نہیں، ریئلٹی واقعیت میں کچھ ہے یا نہیں، اس پہ بحث ہوتی ہے. ٹھیک ہے. کیا ہے؟ تو اس میں 2 نظریے پائے جاتے ہیں. ایک ہے آئیڈیالزم میں، ایک کیا ہے؟ ایک آئیڈیالزم میں، دوسرا جو ہے ریئلزم میں. یعنی یہ کیا کہتا ہے؟ یہ کہتا ہے کہ تصور کر رہے ہو یار، خیال کر رہے ہو. خیال کرنا، واقعیت میں موجود وجود کچھ نہیں ہے، تم بس خیال کر رہو کہ تم ہو. یعنی ایگزسٹنس صرف آئیڈیالزم، ذہن میں آپ سوچ رہے ہو، ریئل میں ذہن سے باہر کوئی ایسے موجود نہیں ہے. ان سارے فلسفیز کو جو ایسے تصور، ایسے چیزوں کو مانتے ہیں، ان کو ہم سوفسٹ یونانی بہت کچھ ایسے دانشمند تھے جو اپنے آپ کو سوفسٹ کہتے تھے. وہ کہتے تھے جو کچھ ہے وہ ہم ذہن میں لیے ہوئے، ریئل میں ایسا نہیں ہے. ریئل میں آپ نہیں ہو، میں صرف ذہن میں سوچ رہا ہوں آپ ہو. ٹھیک ہے نا، ریئل میں نہیں ہے. اس کے اپوزٹ میں فلسفی آتا ہے ریئلزم. نہیں، جو میں دیکھ، میں خود بھی ہوں، آپ بھی ہو، دوسرے بھی ہیں، چرن بھی ہیں، پرندے بھی ہیں، سیارے میں، ستارے میں، سب ہیں. تو یہ تصور اور خیال کرنے والے ان کو ریئلزم، یہ کہتے ہیں واقعیت میں ہے. کیا ہے؟ واقعیت میں ہے، حقیقت میں ہے. ایسا نہیں ہے کہ میں خیال کر رہا ہوں، ایسا کوئی بحث نہیں ہے. باقی جو کچھ ہے، یعنی آپ سب سے پہلے، آپ جب کہتے ہیں میری ورلڈ ویو یہ ہے، تو سب سے پہلے آپ کو دیکھنا ہے بھائی یہ پوری دنیا آپ کی نظر میں آیا واقعیت رکھتا ہے یا صرف تصور کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا.
हाँ, अब जो आइडियलिज्म को मानते हैं अक्सर वेस्टर्न फिलोसफीज इसको तस्लीम करते हैं। हाँ, डिकार्ट कहता है मैं सोचता हूँ इसलिए हूँ, सोचता हूँ इसलिए हूँ, सोचने का ताल्लुक कहाँ है? ज़हन में, ठीक है। लेकिन जो इस्लामिक फिलोसफर्स हैं वो अक्सर उनके क्या है, रियलिटी पे, हम भी हैं दूसरे भी। इस सारे बहस को हम कहाँ करते हैं? ऑन्टोलॉजी में। इसे कहते हैं हस्ती शनासी, यानी कोई वजूद है या नहीं, इस बारे में बहस करते हैं। दूसरा, आप जब आते हैं अब दुनिया के बारे में आप बहस करते हैं कि भाई दुनिया है या नहीं है, अगर है तो कैसे मौजूद है दुनिया की वजूद, ठीक है ना। इसमें भी हम दो आइडियोलॉजी से बहस करते हैं यहाँ पे भी, ठीक है। हम यहाँ पे एक तो डिवाइन, ठीक है, डिवाइन कॉस्मोलॉजी का है, ठीक है, ठीक है। डिवाइन कॉस्मोलॉजी। दूसरा क्या है? मेटेरियल कॉस्मोलॉजी। ये हमारे इंग्लिश का हो तो आप लोग अपने हिसाब से लिखना भाई। डिवाइन एंड मेटेरियल। जब हम दुनिया के बारे में बहस करते हैं ना कि हमारा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, ये क्या है, नहीं इलाही, हम कहते हैं इलाही या खुदाई जहान की पहचान, ठीक है, और मादी जहान की पहचान। यानी मादा परस लोग दुनिया को किस निगाह से देखते हैं, क्योंकि पूरी दुनिया में यही दो नजरिया है ना, और जो दीनदार लोग होंगे वो दुनिया को इस निगाह से देखेंगे, ठीक है। अब आप में से कोई मुझे बता सकते हैं कि मसलन ये इस जो कॉस्मोलॉजी है दुनिया के बारे में जो पहचान हम रखेंगे दुनिया के बारे में, तो मेटेरियल लोग, नेचुरलिज्म मादा परस लोग क्या नजर रखेंगे और खुदा परस लोग क्या नजर रखेंगे? देखिए यहाँ पे ये कहते हैं कि इस दुनिया को किसने वजूद, सवाल ऐसे कीजिए, आप सवाल कीजिए सबसे पहले दुनिया को वजूद किसने वजूद में लाया? तो जो दीनदार होगा वो कहेगा कि इस दुनिया का खालिक है, क्या है? खालिक है, किसी खालिक ने दुनिया को वजूद में लाया है। लेकिन जो मेटेरियलिज्म के पैरोकार होंगे वो क्या कहेंगे, ये दुनिया क्या है? दुनिया इत्तिफाक से, इत्तिफाक या बिग बैंग थ्योरी से वजूद में, बिग बैंग से वजूद में आई है। भाई दोनों बहस करेंगे ना, ये क्या कहेंगे, नहीं दुनिया वजूद में आई है लेकिन इसको किसी ने वजूद में लाया है। अब दूसरा बहस होती है कि भाई इस दुनिया का हदफ और मकसद है या नहीं है। भाई आप कोई दुनिया है तो दुनिया के बारे में आप अपने बोर्डी बना रहे हो, तो आप इस दुनिया को बाहदफ समझते हो या बेहदफ समझते हो? मेटेरियल लोग क्या कहेंगे, बेहदफ है। क्यों? क्योंकि इत्तेफाक से वजूद में है। तो ये एक्सीडेंट का कोई हदफ होता है? इत्तेफाक का कोई हदफ होता है? आप ऐसे ही चले गए, आप प्राण गए, कोई हदफ होना जरूरी है क्या? नहीं। तो ये इनके यहाँ ये बेहदफ है। क्या है? बेहदफ है, दुनिया बेहदफ है। लेकिन यहाँ क्या है, दुनिया बाहदफ है। मैं बहुत यानी सैंपल करके आप लोगों को बताऊं, भाई थोड़ा सा पॉइंट ले लो आप, ठीक है। एक दूसरे जो मेटेरियलिज्म होंगे वो दुनिया को क्या तस्वुर करेंगे, दुनिया सिर्फ इनकी निगाह में दुनिया क्या है, दुनिया सिर्फ मादा है, यानी मैटर ही है, मादे से हटकर नहीं, दुनिया सिर्फ मैटर है, जिस्म है। क्यों? क्योंकि मेटेरियलिज्म है। लेकिन जो दीनदार होंगे इनकी निगाह में दुनिया क्या है, दुनिया या हम कहें जिस्म और
روح کا مجموعہ ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس دنیا میں صرف مادہ ہی ہو، مادہ بھی ہے اور غیر مادی چیزیں بھی ہیں دنیا میں. اسے ایکسپٹ کرتے ہو آپ لوگ؟ ٹھیک ہے. ہم یہ آپ دیکھیں کتنا کیسے پوائنٹ ویو بدل جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب جو ہے یہاں پہ خدا کا، دین کا، ان چیزوں کا انکار ہوگا. کیوں؟ کہیں گے اس کی کوئی یہاں پہ ضرورت نہیں ہے. ضرورت ہے کیا؟ اس پوائنٹ آف ویو سے، ایسے نظریے کی بنا پر اس ورلڈ ویو میں، نیچرلس ورلڈ ویو میں آپ کو خدا کی ضرورت ہے، دین کی ضرورت ہے. کیونکہ جب خدا ہوگا تبھی تو دین دے گا آپ کو، تبھی پیغمبر ہوں گے. تو یہاں پہ ہم اور آپ کہہ سکتے ہیں چوتھا جو ہے خدا، دین، پیغمبر، آخرت، حشر، نشر، جتنے بھی ہمارے ایڈیالوجی ہیں ان سب کو یہ کہتے ہیں کیا؟ خرافات. کیا؟ خرافات. یا یہ کہیں گے کہ سائنٹیفک نہیں ہے. دوسرے معنی میں کہیں گے سائنٹیفک نہیں ہے. ہمارے تجربے میں، ہمارے سائنس کے ذریعے ہم اسے پروف نہیں کر سکتے. غیر سائنٹیفک ہے. کیا ہے یہ سب؟ غیر سائنٹیفک ہے. ٹھیک ہے صحیح؟ یہاں تک واضح. لیکن جو دیندار ہوں گے ان کے یہاں کیا ہے؟ خدا، رسول، دین، قیامت، سب کیا ہے؟ واقعیت ہے، ریئل میں ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم انکار کر سکیں. یہ دیندار ہے. اسی بنا پر میں یہ بتا دوں اس طرح خاص ایک دو تین پوائنٹ آپ یہاں لکھوں گا. یہ آپ لوگوں نے لکھ لیا نا؟ ایک فوٹو کھینچ لو اگر نہیں لکھنا ہے تو. لکھ چکے ہیں؟ اگر آپ لوگوں نے یہ لکھ چکے ہیں، میں یہاں پہ ایک پوائنٹ لکھتا ہوں. دیکھیے اب ہم ویسٹرن فلسفی میں تھوڑا سا بحث کرتے ہیں. ارسطو ایک بہت بڑا فلسفر ہے. کیا ہے نا؟ اس نے کہا تھا کہ اس کی ورلڈ ویو، اس نے ایک ورلڈ ویو پیش کیا تھا. یعنی 17 سینچری، صدی سے پہلے پورے یورپ میں اس کی ورلڈ ویو، یعنی ارسطو کی ورلڈ ویو تھی. ٹھیک ہے؟ اس کی ورلڈ ویو تھی. اب اس کی ورلڈ ویو کیا تھی؟ اس نے کہا تھا، ارسطو کی ورلڈ ویو یہ تھی کہ سورج زمین کے گرد گھومتا ہے ایک، اور زمین ساکن ہے، یعنی حرکت میں نہیں ہے. زمین حرکت میں نہیں ہے، ساکن ہے ایک. دوسرا اس نے کہا تھا کہ انسان خدا کا خلیفہ ہے، تو خلیفہ خدا کیسے غیر خلیفہ خدا کے پیچھے گھوم سکتا ہے؟ اس نے اس ایڈیالوجی کے تحت، یعنی جتنے بھی پادری تھے اس کے بعد، تو یہ نظریہ تو اس نے دیا، لیکن عیسائی جو مذہب پادری تھے ان لوگوں نے حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا مانا تھا نا. یہ دوسرے معنی میں خدا ہے وہ، تو کیسے خدا اپنے مخلوق کے پیچھے گھومے گا؟ اس فکر کو، یعنی در حقیقت غیر واقعی غلط ایڈیالوجی بنی تھی ان کی. اس غلط ایڈیالوجی کی بنا پر اسی کو ثابت کرنے کے لیے سائنٹیفک پروف کو یہ لوگ کیا کر رہے تھے؟ انکار کر رہے تھے. تو ان لوگوں نے کہا بھئی جب خدا اپنے مخلوق کی گرد کیسے گھوم سکتا ہے؟ تو اب اس کا مطلب ہمیں ثابت کرنا پڑے گا کہ زمین رکی ہوئی ہے، چونکہ خدا کہاں پہ ہے؟ ان کے یعنی عیسائی آئیڈیالوجی کے مطابق کہاں ہے؟ زمین پہ ہے. تو زمین کو ساکن رہنا چاہیے، باقی چیزوں کو اس کے گرد ہونا چاہیے. تو اس نے یہ نظریہ کب ٹوٹا؟ یہ نظریہ 17ویں صدی میں. ٹھیک ہے؟ اور اس کے مد مقابل میں جو مفکرین آئے تھے ان کا میں نام لے لوں گا کہ آپ لوگوں کا اچھا رہے نا. اس نظریے کے مخالف، یعنی اس نظریے کے اپوزٹ سائڈ میں کون آئے؟ سب سے پہلے تو ڈیکارت. انگلش میں بہت جلدی لکھی آپ لوگ. ہاں، ڈیکارت، پھر گیلیلیو جیسے آپ لوگ پڑھتے ہو پڑھیے، نیوٹن اور ہیوبل اور اپنا آئنسٹائن. ٹھیک ہے؟ اب یہ نام، ان لوگوں نے کیا کیا؟ ان لوگوں نے یہ آئیڈیالوجی پیش کی کہ یہ جو ان لوگوں نے نظریہ رکھا ہے یہ غلط ہے. بلکہ کیا ہے؟ یہ لکھ لیا آپ لوگوں نے، میں اس کی جگہ لکھ. ہاں
ادھر لکھو پھر ادھر لکھنی آپ لوگوں نے. تو میں اس طرف لکھتا ہوں, دیکھیں ان کی عقیدہ اس طرف لکھتا ہوں. ان سارے مفکرین نے, ٹھیک ہے, ڈیکارٹ سے لے کر اینسٹائن تک کے مفکرین نے کیا کہا؟ ان لوگوں نے کہا کہ زمین سورج کے گرد گھومتی ہے, اس کا مطلب زمین حرکت میں ہے, ٹھیک ہے. جب سب سے پہلے گیلیلیو نے اس نظریے کو دیا تھا, اس کو پھانسی کی سزا دی, ٹھیک ہے, یعنی بعد میں اس کو توبہ کرنا پڑا. بہت سے جو اس نظریے کے خلاف گئے تھے, بہت سے سائنس دانشمند, ان کو ان نظریات کے رکھنے کی بنا پر کیا کیا تھا؟ سزائے موت دی تھی اس دور کے لوگوں نے. اب ان لوگوں نے دنیا کو جو ورلڈ ویو پیش کیا, یعنی دنیا کے بارے میں جو ورلڈ ویو پیش کیا کہ اس کے خلاف ایک تو کہ زمین ساکن نہیں ہے بلکہ حرکت میں, انسان کی کوئی ویلیو نہیں ہے, انسان کی کوئی پوزیشن نہیں. یہاں پہ کیا مانا تھا؟ انسان کو خدا اور خلیفہ خدا مان کے پوزیشن دیا تھا نا. ان کیس میں انسان کی کوئی پوزیشن نہیں ہے, بلکہ جیسے دوسرے موجودات ہیں ان میں سے ایک انسان ہے. کیوں؟ کیونکہ پوری دنیا ایکسیڈنٹ بگ بینگ تھیوری سے اچانک سے وجود میں آئی, تو انسان پارٹ آف دس ورلڈ, تو اس کو ہم الگ سے کیسے کہہ سکتے ہیں؟ وہ بھی اس کا حصہ ہے, لہٰذا اس کو ایک خاص پوزیشن دینے کی ضرورت نہیں ہے. سلام پڑھ دیں محمد والا محمد. ٹھیک ہے. تو جب ایسا ہو جائے گا تو ان لوگوں نے کیا کیا؟ یہ سارے نظریات کو پیش کیا, خدا کو, دین کو, سب کو ان لوگوں نے جدا کرنا. اب ان لوگوں نے ہر چیز میں ریسرچ کرنی شروع کر دی, سائنٹیفک حساب سے پاس کرنے کی شروع کر دی. آج ایسا زمانہ آ گیا ہے, مثلا آپ یہ دیکھ لیجیے, وہ لوگ یعنی بیولوجی کے مطابق کہتے ہیں کہ مرد اور عورت میں کوئی فرق نہیں ہے, مرد لیڈیز میں اور جینٹس میں کوئی فرق نہیں ہے, ٹھیک ہے. لیکن وہ کیا کہتے ہیں, جو فرق کیا گیا ہے وہ تہذیب, تمدن, جو لوگ تہذیب ہے, کلچر ہے, یا مذہب میں فرق دیا ہے, یا زیادہ سے زیادہ انسانوں نے اپنے خیال میں یہ سوچا کہ ان دونوں میں فرق ہے. درحال کہ بیولوجی کے مطابق جو بیولوجی اسٹوڈنٹس ہوں گے وہ کہیں گے اس میں کوئی ڈفرینس نہیں. تو اب یہ لوگ جب کوئی فرق نظر نہیں آئے گا تو احکام بدلے گا نہیں بدلے گا. قانون جو ہوگا ہم لیڈیز کے لیے, ہم جینٹس کے سب کو ہوگا, ہے نا. جو کچھ ہوگا جناب وہاں پہ لڑکے لڑکی برابر ہے کا نعرہ کیوں لگایا گیا؟ انہی بیس کی بنا پر نا. خیر یہ جب کوئی فرق نہیں ہے تو لڑکی بھی 8 گھنٹے کام کرے, لڑکا بھی 8 گھنٹے کام کرے, اس کو بھی وہی پیسہ ملنا چاہیے, اس سے بھی وہی پیسہ. اس طرح کے نعرے لگانے جب شروع کر دیے, اب ایک چلو اس طرح سوسائٹی کو خراب تو کیا ان لوگوں نے. بھئی ہم اور آپ کہتے ہیں جذبات, ہمارے پاس جذبات بھی ہے نا, کچھ ہم انسانوں کے پاس فیلنگز ہیں. جذبات مطلب فیلنگز ہیں. جیسے ہم پر محبت ہے, الفت ہے, ٹھیک ہے, نفرت ہے, حسد ہے, بغض ہے, دشمنی ہے, دوستی ہے, ٹھیک ہے نا. یہ سب نیچرل دنیا میں ہم تصور نہیں کر سکتے. نیچرلزم کے تھرو گئے, یہ سب ان کے یہاں سب کیا ہے؟ خرافات, سب کے سب ان سائنٹیفک, کہ بھئی یہ سائنس کے ذریعے ہم ان چیزوں کو ثابت نہیں کر سکتے, فیلنگز کو. تو جب ہم ان کو ثابت نہیں کر سکتے تو یہ کیا کریں گے؟ ان چیزوں کو یہ ہمارے دائرے میں نہیں آتا, چھوڑ دے, جو بحث کرنا کرے, ہمیں اس میں کوئی کام نہیں ہے. درحال کہ دین کیا کرتا ہے؟ محبت, نفرت, حسد, خوف, دشمنی, ریلیشن شپ, ان چیزوں کے بنا پر بھی احکام بیان کرتا ہے کہ دیکھو تم کس سے حسد کر سکتے ہو, کس سے حسد نہیں کر سکتے ہو, کس سے محبت کرنی چاہیے, کس سے محبت نہیں کرنی چاہیے. ان سب فیلنگز کی بنا پر احکام بنتا ہے. ان لوگوں نے جب ان چیزوں کو الگ کر دیا تو اسی بنا پر مرد اور عورت بدلے گا نا, ان فیلنگز کی بنا پر. دونوں جب وہ سب ان کی یہاں معیار نہیں ہوا اس آئیڈیالوجی کے تو, یعنی دنیا کی ان کی آئیڈیالوجی کے جب وہ معیار نہیں ہوا تو قانون کیا بنے گا؟ سب کے لیے برابر بنے گا. یہاں تک واضح ہوا؟ کوئی ڈسکس, کوئی کنفیوژن نہیں ہے. اس لیے ان لوگوں نے کیا کیا؟ اب تو رپورٹ بنائے, اب تمام یعنی کام جو ہے جو ایک انسان کر سکتا تھا رپورٹس کے ذریعے کرا رہا ہے, ٹھیک ہے. حتیٰ میں آج ایک مقالہ پڑھ رہا تھا, وہ بہت اچھا مقالہ ہے, اس کو آپ لوگ بھی پڑھ لیجیے, میں شیئر کروں گا. اس میں انہوں نے کہا کہ جاپان میں جیسے مردے مر جاتے ہیں
وہ رپورٹس اور تمام مردے کے مراسم انجام دیتا ہے. انسان کی کوئی اس میں کردار نہیں ہے اور انسان کوئی رول نہیں نبھاتا. مردہ مر گیا رپورٹ کے حوالے کرو, آپ وہیں جلا دے گا یا ان کے یہاں دفنا دے گا, کچھ بھی کرے گا وہ بھی سب کیا کرے گا, رپورٹ. اور رپورٹ جو ہے دوسرا جرمنی میں کہتا ہے رپورٹ کلیسا میں یعنی کیتھولک چرچ میں بہت سے پادری رپورٹس ہیں جو وہاں جا کے آپ کوئی بھی جائے گا دعا کرنا ہے اس کو آن کر دیں گے, آپ رپورٹ سنانا شروع کر دیں گے. یعنی اب ان لوگوں نے خود انسان کے شعور تک کا بھی اس میں ڈیوائس لگانا شروع کر دیا. بس ایک ہم آپ سے کہنا چاہ رہے ہیں, کل ہمارے مؤذن ایک رپورٹ ہو, ہمارا امام جماعت ایک رپورٹ ہو, تو آپ ایسے مسلمان کیسا قانون بدلے گا, احکام کیسے ہوں گے ہمارے. اور چیلنجز ہے نا ہم لوگوں کی, جو دنیا آنے والی ہے عجیب دنیا آنے والی ہے نا. میں کل مثلا آپ کو ایڈیولوجی کے اس کو پروسیس سب ڈال کے رپورٹ کے حوالے کر دیا, اب عقائد کیا ڈیاؤ سنا رہا ہے, اب آ کے سنو چلے جاؤ. کرنا کیا یعنی یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ انسان تم دیکھو اس کے قابل ہے, رپورٹ کے قابل, یعنی اس سے بڑھ کے تمہاری کوئی حیثیت نہیں. جب یہ کام ایک رپورٹ کر رہا ہے تو ہمیں انسان کی کیا ضرورت ہے. لہٰذا خودکشی, چرچ, کیا نام ہے, جتنے بھی مواد جو کھائے جاتے ہیں, ڈرگس کا لینا, ان سب کا رواج کیوں ہوا؟ چونکہ انسان کو اس ورلڈ ویو کے حساب سے بالکل آسائش نظر نہیں آ رہی ہے, آرامش نظر نہیں آ رہی ہے. کوئی ہدف ہے اس کا جس کی ابتدا اتفاق ہو, ان کی نگاہ میں انتہا بھی اتفاق ہے, ایک دن ختم ہو جائے گا. لیکن ہمارے نگاہ میں کیا ہے, ہمارے نگاہ میں تو خالق ہے, وہ خالق علیم ہے, سب سے بڑا لکھا, حکیم ہے, حکمت سے کام لیتا ہے, بیہودہ کام نہیں کرتا, قادر ہے, قدرت مطلق ہے. اس نے اگر اس دنیا کو بنایا ہے اور اس دنیا میں موجود سارے موجودات کو بنایا, اس کو ہدف کے ساتھ بنایا. ہم اور آپ بھی باہدف ہیں, کتنا فرق پڑتا ہے. جب ہماری زندگی کا ہدف ہے تو ہمارے ایڈیولوجی کے مطابق ہم دنیا تک محدود نہیں رہتے. ہم مادی دنیا سے اڑاؤ, ہم مادے سے وجود میں آئے ہیں, ہم مٹی سے پیدا ہوئے ہیں, لیکن ہم اپنے سفر کو مٹی تک محدود نہیں رکھتے, بلکہ معنویات کی طرف, میٹافزک کی طرف ہم سفر کرتے ہیں. اور ہماری انتہا یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو قرب الہی خدا سے نزدیک کریں, جو بالکل مادہ نہیں. کتنا ہے. اب اس حساب سے آپ دنیا میں چاہے جسی حالت میں ہو, چین تو ہے نا, ہاں, آپ کے پاس دولت نہیں, مال نہیں, آسائش نہیں, گاڑی نہیں, بیوٹی نہیں, کچھ نہیں, لیکن ایک امید تو ہے یار, میری اپنی زندگی کے حد تک مجھے جو کچھ کرنا ہے اس کا میرا حساب و کتاب ہے. میں ہر کوئی کام نہیں کر سکتا ہوں, میں فری نہیں ہوں, بلکہ میں خدا کے قانون کے تحت ہوں. میں نہیں کہہ سکتا کہ میں بالکل فری ہوں. کہہ سکتے ہیں آپ, یعنی ہم ویسٹرن جو فلسفی یا ویسٹرن ایڈیولوجی کے تھرو جو فری ڈم کا نعرہ لگاتے ہیں وہ ایک مسلمان لگا سکتے ہیں, لیکن جو خدا کے قانون کی پیروی کرتا ہے اس میں آزادی نہیں ہے, وہ کسی اور قانون میں آزادی نہیں. یہاں تک واضح ہوا. سوال کرتا ہوں جب ہم آپ کے ورلڈ ویو, میری ورلڈ ویو یہ ہے, تو آپ پہلے آپ کو یہ صاف کرنا پڑے گا میں دنیا کو موجود مانتا ہوں یا مطلب اس طرح کہ میں ریئلزم کے پیروکار ہوں یا آئیڈیالزم کی طرف. دوسرے میں آئیں گے آپ کی پوائنٹ آف ویو, آیا آپ کے ڈیوائن کوسمولوجی کو مانتے ہو یا میٹیریل کوسمولوجی کو مانتے ہو. ٹھیک ہے بھائی, یہاں تک ہوا. اب اس کے دو تو بہت آسان ہے. جب آپ یہ واضح معلوم ملے, جب یہ واضح ہو جائے نا, تیسری بات جو یہ تو صرف 2 پوائنٹس ہی ہیں ان پہ, اس کے بعد اصل مہم سوال یہیں پہ ہوگا, کیونکہ جس کا یہ صحیح ہو جائے گا یہ تو بہت آسان ہو جائے گا. اب آپ اپنے آپ کو ایک مادہ پرست کہتے ہو یا خدا پرست کہتے ہو, ختم. آپ کی زندگی دنیا تک محدود ہے یا آپ کی زندگی آخرت تک جائے گی, یہ آپ کو فیصلہ کرنا ہے. انسان میں انسان خود کیا ہے, ٹھیک ہے. اب انسان کی جب بحث کرتے ہیں تو ہم اور آپ کو اس پوائنٹ آف ویو کے حساب سے جب آتا ہے, ہم انسان کو صرف مادہ نہیں مان سکتے. لیکن جو میٹریلسٹ ہو وہ کیا کہیں گے, بھائی انسان یعنی جو جسم رکھتا ہو, بس جو مادی ضروریات انہیں کو پرووائڈ کرو, بس یہی تک ہے. یعنی ہم کو ایک حیوان بنا کے رکھ دیں بس. لہٰذا مولانا علی یہاں پہ فرماتے ہیں جس انسان کی ہمت, یعنی جس انسان کا ہر غم ہو, غم صرف شکم ہو, صرف پیٹ ہو, تو جو چیز پیٹ میں جائے گی اس کے ویلیو بھی اتنا ہی ہوگا. لیکن جس انسان کا ہدف اور مقصد
खुदा हो, जो चीज़ खुदा तक ले जाएगी उसका इंसान अला कद्र हिम्मत है, इंसान की हिम्मत, उसकी हिम्मत के हिसाब से उसकी वैल्यू बढ़ती है। आपने अपने आप को मखसूस करते दुनिया के लिए, जिस खुदा ने आपको दुनिया आपके लिए बनाया था, आप अपने आप को दुनिया के लिए कुर्बान कर दें तो आपकी वैल्यू इतना है, ठीक है। लेकिन अगर आप अपने आप को उसके लिए कुर्बान कर देते हैं जो सबसे अफजल है, तो फिर आपकी वैल्यू बढ़ जाती है। देखिए मिट्टी का मकसद क्या है खुदा के कानून में? मिट्टी का मकसद ये है कि मैं अपने आप को कुर्बान कर दूं एक पौधे पर। पौधा चूंकि उससे अफजल है ना, मिट्टी से अफजल है, अपने से अफजल में कुर्बान करता है। पौधा अपने आप को खुदा नेचुरल जो खुदा अपने इन चीज़ों को तकवीनी तौर पर, यानी खुदा ने तबीई तौर पर जो हदफ रखा है इनका, पौधा कहता है मैं कुर्बान हो जाऊंगा मुझसे अफजल पर। उससे अफजल कौन है? हैवान। मैं अपने से अफजल पर कुर्बान हो जाऊंगा। देखिए मसलन जमात है ना, जमादात यानी जामिद चीजें, पत्थर, रेत, मिट्टी वगैरह, ये अपने आप को कुर्बान करता है किस पर? बोलिए नबातात पर, पौधों पर, ठीक है। ये अपने आप को कुर्बान करता है किस पर? हैवानात पर। ये अपने आप को कुर्बान करता है इंसान पर। इंसान को फिर पलट के इन पे कुर्बान होना है दुनिया पे नहीं, बल्कि आपको कुर्बान होना है खुदा पर। लिहाजा हम और आप क्या कहते हैं कि शहीद शहदा के लिए कहते हैं जो इंसान खुदा राह खुदा में शहीद हो जाए। सबसे हर नेकी से बढ़कर एक नेकी है, लेकिन यहाँ तक कि इंसान राह खुदा में खुद को कुर्बान कर दे, इससे बढ़कर कोई नेकी नहीं। क्यों? क्योंकि उसने असल चीज पे खुद को कुर्बान किया है। ये जिंदगी हमें देता है इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, एक आइडियोलॉजी देते हैं तुम्हें ऐसे बनना है, तुम जानवरों की तरह मत रहो। लहू मक़ूल ला यस्माऊन बिहा, अक्लें हैं सोचती नहीं, आँख हैं देखते नहीं, कान हैं सुनते नहीं, ऐसे मत बनो। तो फिर क्या पता ऐसे इम्कानात के होते हुए तुम अमल न करो। तो हमें अपने हिसाब से अपनी ज़िंदगी के मकसद को इस तरफ ले जाना है। तो उस वक्त हम और आप ये अब जब आते हैं खुदा, इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम और आप खुदा के बारे में पढ़ेंगे ना। ये खुदा कौन है? जो हमेशा से हमेशा रहेगा, जिसने अपने आप को खुदा पे कुर्बान किया, जो हमेशा से हमेशा रहेगा। लिहाजा हम लोग क्या कहते हैं, जो जन्नत में जाते हैं वो हमेशा जन्नत में ही रहेगा, जो जहन्नम में जाएगा वो हमेशा जहन्नम में रहेगा। तो हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से तो हम नाबूद नहीं होंगे, हम खत्म नहीं होंगे, हमारी दुनियावी जिंदगी तक महदूद नहीं है जो इनका अकीदा था माता परस्तों का, हालांकि हम हमेशा रहेंगे। तो हमेशा रहने वाला इंसान अपने आइडियोलॉजी अपने फिक्र को भी ऐसा बनाना चाहिए। जब इसमें हम और आप क्या करेंगे, हम माता परस्तों की आइडियोलॉजी के हिसाब से इंसान को समझेंगे, इंसान की क्या ज़रूरत है, और खुदा परस्तों के हिसाब से पैगम्बर और खुदा कैसे इंसान को पेश करता है, उस हिसाब को इसमें हमें इसमें समझना पड़ेगा। तो मेरा वर्ल्ड व्यू आप जब कहेंगे तो आप सीधे कहेंगे देखो मेरा वर्ल्ड व्यू, मैं वजूद के हिसाब से कोई चीज़ है या नहीं है, मैं रियलिज्म एज ए मुसलमान रियलिज्म को मानता हूँ, जहान के हिसाब से डिवाइन कॉस्मोलॉजी को मानता हूँ, इंसान के हिसाब से डिवाइन ह्यूमनिज्म को मानता हूँ, यानी ठीक है। अब यहाँ पे आने के बाद रास्ता, भाई मैं किस रास्ते को इंतखाब करूँ, सही रास्ता गलत रास्ता दोनों हो सकता है ना। तो अब एज ए दीनदार आप किस रास्ते को इंतखाब करोगे? खुदा के। एज ए मादा परस्त आप किसको मानोगे? नेचुरलिज्म। अब नेचुरलिज्म कहिए, मार्क्सिज्म कहिए, एथीइज्म कहिए, जो भी कहिए भाई आप इसके नाम देते जाइए ना। आपके आइडियोलॉजी के खिलाफ जो भी पैरोकार हो अपने हिसाब से रास्ता इंतखाब करेगा। इन सब चीजों को कहते हैं वर्ल्ड व्यू। वाज़ेह हुआ? हाँ, कल से आप लोगों को कोई पूछे कि भाई मेरी वर्ल्ड व्यू ये है, तो थोड़ा सा वाज़ेह होना चाहिए आप लोगों के लिए। इंशाअल्लाह सलात पढ़ते हैं मोहम्मद। कोई सवाल हो तो पूछ लीजिए, नहीं तो उस टेक्स्ट को पढ़ लीजिए।